विकणक चाहिए उशर था इतना ही होना। मैं तो उसने जानी रखना भी इतना ही उसे उन जाट मुड़ घाट ही दे दें। हाँ तवज्जो है ना जी आप जी। भाई यही ते गल है, असी उशर भी घर रखिया, हालांकि असी एक बोरी पा के ना आए किले इंजले सटिया एक ही ना वो कै वड्डी करके ते खोशे उगाए। ओ भाइयां ओ जी उस एक दाने दे बदले पूरा पूरे सिट्टे दे छड़े नहीं ते जे उस विचू आख्या भाई इन्ने कूड़ा चक्कर ते मुड़ देन लगे एडा बाहर केड़ा आया दे छड़ना चाहिए। असी इस्लाम तो दूर हाँ, साडे दिल च इस्लाम कोई नहीं। जिन्हां दे दिल च इस्लाम आ ना, मालिका इरशाद फरमाया भी इस्लाम नूं तुहाडे माल दी लोड़ है ते उन्हां घर शहरान कोई नहीं दित्ती ना के शुक्र है तुसा मंगिया। समझ आई है कि नहीं है भी शुक्र है तुसा मंगिया है, साडा माल किसे काम ते लगा ना जनाब, कमाई किसे पासे ते लगी भी तुसा मांग लिया। याद रखो दुनिया के कामां ते लाण वास्ते साडे कोल पैसा हुंदा है ते दीन ते रुपया लाण वास्ते असीं फज के रुपये नूं घुट लैंदे। उंज साडे कोल सारा टाइम है, मैच असीं वेखना होवे, फिल्मां असां वेखणियां होण, ड्रामे असीं वेखणे होण, नमाज पढ़न लगी साडे कोल टाइम कोई नहीं। उंज साडे कोल सारा टाइम है मोबाइल ते टिकटॉक चलाण वास्ते, कुरान पढ़न वास्ते साडे कोल टाइम कोई नहीं। साडे पैसे कंजरां ते लग जाने, साडे पैसे जनाब वाड़ियां ते लगने, साडे पैसे जनाब उदे लगने, दीन ते ही साडे पैसे नहीं लगते। यानी तुसी एक सादा जी मिसाल ले लो साडे मुआशरे दी दीन तो दूरी दी, असीं स्कूल दे मास्टर नूं रुपये देने होण ते जिन्ने मंगे शाह जी मुड़ मजबूरी होई, हुण जातक भी ते पढ़ाने ने ते मौलवी साहब जो 200 मांग लैन ते आंदे मौलवी हुण तू रुपये मंगना 6 महीनों के तेन कणक दिती नहीं, हुण मुड़ तू रुपये मंगना। समझ आई है कि कोई नहीं। निकाह पढ़ाण लगे मौलवी, हालांकि पूरी शादी ते गैर शरी रसूमात उत्ते इन्ने लखां रुपये ला के निकाह पढ़ाण लगे मौलवी साहब आखण 5000 ते आंदे मौलवी साहब जान दो हुण इन्ने रुपये तुसां की करने, आ 2000 फदो मुड़ कर ली सां। ये साडा दीन नाल मिजाज है और ये साडे रोण दी गल है कि अगे वो बंदे सन जिन्हां दा सारा कुछ है ही दीन, हुण असीं यूं हां जिन्हां दा सारा कुछ दुनिया दीन विचों निकल के ओ पासे हो गया। कदी कदी महफिल खत्म है बह के 2 नारे मारे, कदे दाल मंडा साल चेक करी पका छड़िया ते असीं मुसलमान आ। ये मुसलमानी वज़ा में तुम नसारा हो तमद्दुन में यहूद, ये है मुसलमान जिन्हें देख के शर्माए यहूद। थोड़ा थोड़ा बदलिए भाई। मैं एक गल अक्सर करदा हुन्ना भी बतेरा चेर अपनी वास्ते जी लईए हुण मालकां वास्ते जीवीए, बतेरा चेर अपनी मर्जी कीती आ हुण उन्हां दी मर्जी कीत करिए जिन्हां दे आया। बतेरा चेर अपनी आप वास्ते अपने आप नूं खुश करदे रहे, बच्चियां ते औलाद ते माल ते बेली ते यार राजी कीते। आओ हुण इन्हां दा लाल राजी करिए, जेड़ा राजी हो गया ते इत्थे भी बेड़े पार ने, अगां भी काम बन जाणे। अल्लाह नाल लौ लाई ओ भाइयों हुण वो गल्लां रहियां ना। मैनू आप याद है साडे पुराने बजुर्ग नाना जान, मैं उन्होंने देखिया, दादा जान तो मैं नहीं तकिया, तो नाना जान मैं तकिया, बजुर्ग सन तो मैं उन्होंने दी हयात चेक किया तो बाबे अजे भी पिंडां दे मैं चेक करता रहना। उन्होंने तो नौजवान इतना फर्क है कि वह बाबियां दे सिरां तो मैं पगड़ियां लथियां कदी नहीं वेखी, टोपी पगड़ी दाड़ी ते मुड़ उन्हां बाबियां नूं मिलिया सकून आउंदा, बाणा उन्हां गल्लां सुनाणियां कोई दीन दियां ते दीन दी गल होनी। उन्हां बाबियां इस ते भी लड़दा पाउणा भी तू नमाज च अंगूठा क्यों चाया। नहीं ये लड़ाई हुण ये लड़ाई होंदी है भी तू मेरे पैसे देने है ते तेरा मेरा मोबाइल ते ओ मज ते कट्टा। हालांकि कदी इस गल ते लड़ाई होंदी है भी मैं जो आख्या भी असर दी अजान मैं देनी है मुड़ तू पहला आके क्यों दित्ती। यानी कदी इंज आया इंज ना भी शुरू तो ही इंज कदी इंज आया माहौल। ਇਹਦਾ मतलब है मुड़ असी डिलीवर नहीं अगा कर सके वो शय जी सके वो तो नहीं दे सकी। हुण जेडे रह गए ने उन्होंने वो हजूर दा दीन दे छड़ी, उन्होंने आओ लाइए इस गल ते। भाई को समझ आ रही कि नहीं आ रही। वो किसे अहले दर्द आख्या आया ना कि रह गई रस्मे अज़ां रूहे बिलाली ना रही। अजान हुण रस्म रह गई, ये रस्मां ने हुण सारियां। ईद पढ़ी रस्म में जिवां रस्म हो गया, अल्लाह की रजा वास्ते आने वाले हुण घट बंदे। अजीज़ान गिरामी कदर हजरात
تاں تے دردڑ بابا اندر رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی آؤ بلیوں اپنے محبوب دے دین ال چلیے حضور فرمایا میرا دین غریباں وچوں شروع ہویا ہے غریباں وچ رہ جائے گا یہ شروع بھی غریباں تو ہویا رہ بھی غریباں وچ جائے گا عزیزان گرامی قدر حضرات حضور فرما دین ایک دور آوے گا میری امت دے کچھ لوگ اتنے گمراہ ہو جانگے انہاں واسطے انہاں دا دین پیسہ تے عورت بن جائے گی انہاں دا قبلہ انہاں دا مال بن جائے گا او اللہ دے دین تو اتنا دور ہو جانگے انہاں نو نصیحت کرنڑے علماء بھی چنگے نہیں لگنگے مولویاں تو بھی دور ہو سن دے پیسہ نوٹ کرے جدے گھارے چو دے بچے دے چہرے تے سنت رسول کوئی نہیں جدے گھار دے بچے نماز کوئی نہیں پڑھ دے میرے حضور فرمایا جدو تیرا پتر 7 سالاں دا ہو جاوے اپنے پتر نو مسجد لے کے جایا کر انہوں نماز دا حکم دیتا کر جدو تیرا پتر 10 سالاں دا ہو جاوے انہوں مار کے بھی نماز پڑھایا کر پتر نو مار کے بھی آج ساڑھے گھر دا ماحولے وے پتر نو اس وجہ تو نہیں مار دے پتر نماز کیوں نہیں پڑھی پتر نو اس وجہ تو مار دے رہے ماں باپ وہی تو پیسے وال کیوں نہیں لگ دا تو دنیا کیوں نہیں پڑھ دا پر اے دھیان کدی نہیں کیتا جدو میں مر جانا ہے انہیں میرا جنازہ بھی پڑھ سکنا ہے کہ کوئی نہ بھائیاں مولوی صاحب اتے فرض نہیں بھی ہو تو اڈا جنازہ پڑھان تیرے پتر دا حق کے پڑھان تیرا جنازہ وہ پڑھاوے ہاں جی تو انہوں غسل دینا مولوی اتے لازم نہیں یا فرض اے پتر دا حق کے کیوں اپنے پیون غسل دے وہ جیڑا پتر نو یہی نہیں پتا میں پیون غسل کنج دینا ہے تے پتر نو پڑھنا پیو دا جنازہ بھی نہیں ہوندہ تے اس پیو جڑیاں انیاں بھویاں بنائیاں نہیں انہاں دا فائدہ کو نہیں لبنا تو سمجھ آئی ہے گال کہ کوئی نہیں ہے پڑھا سکولے تے کڑ سکولے تے پتر نو دی نماز بھی کوئی نہیں کلمے بھی 6 کوئی نہیں آؤں دے اے تھا نہیں ہے گال کرن والی ورنہ میں تو کھلار کے تے پوچھدا وے سناؤ میں جنازے تے میں تسی نماز سناؤ نماز ہی کوئی نہیں سیدھی آوندی کلمے 6 کوئی نہیں آوندے ایمان دیاں صفتاں کوئی نہیں آوندیاں بڑے بڑے ہو گئے میں ایک باری ایک بندے نے ملیا تے میں انہوں آکھیا بھی جنازہ سنا میں بیٹھے ساں تے او دی عمر بابا سی بڑی ساری سی یعنی وہ بابا ٹائپ نہیں لگدا میں انہوں آکھیا بابا جی جنازہ سناؤ اور میں نے شروع کیتا تے اگوں کوئی نہ آیا غلط پڑھا کہ میں آکھیا تے تین تے جنازہ کو نہیں ہوندا میں آکھیا تیرا ابا جیوندا ہے کہ فوت ہو گیا اس آکھیا جی فوت ہو گیا میں آکھیا تو جنازہ پڑھیا آئی آگے پڑھیا تے میں آکھیا انجی دا پڑھیا آئی تو میں نے آندہ بھی جنازہ تے مولوی پڑھنا آیا کہڑا میں پڑھنا میں آکھیا پڑھنا تو بھی آ تیرا مولوی نہ پڑھنا تو بھی مگر کھلوگ پڑھنا اوہ جیڑے پترہ نو پڑھنے پیومان دے جنازے بھی نہ ہون انہاں پیومان چاہی دے بھی وہ دھیان کرن تے اپنے پترہ نو نبی دے دین اللہ اوہ بھائیاں بڑا سونا ہے میرے نبی دا دین آؤ اس دین دے لگیے آج اسی اپنی بچی دے ہاتھ وچ موبائل دے کے انہوں ٹک ٹاکر بنانے ہیں خود بن جاندیاں نہ بھی دیو تسی بناؤ جدو ہاتھ شیطان دا اللہ پھڑا دینا ہے موبائل پھر وہ جو دل لے کرن لیکن یاد رکھو دھیاں ٹک ٹاکر نہیں بنانیاں ہاتھ وچ قرآن دے کے دوجے ہاتھ وچ مسلح دے کے تے سر تے ہاتھ رکھ کے آکھیں دی ٹک ٹاکر نہیں بننا زہرہ دی کنیز بن گیا پا جدو زہرہ دی کنیز بن گئی نا تیری دی تے وچوں پتر حسین ورگے پیدا ہو سکتے ماما فاطمہ زہرہ ورگیاں ہون تے پتر حسین ورگے ہوندے ماما چنگیاں ہون تے پتر فرید ورگے ہوندے تے جے ماما ٹک ٹاکر ہون تے موڑ پتر بھی ٹک ٹاکر تے کنجری بندے نے موڑو حسین دے نوکر نہیں بندے رمز لو ہن ٹائم بتیرا ہو گیا تے گلاں میں تو وہ کتوں شروع کیتی تے گل کدے دی کدے سمجھا دیاں تو میں لے گیا گل سمجھا رہا اور گل پھر ہوئی آ گئی کہ بھائی
इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, अल्लाह दे नज़दीक वड्डे उस होना जिहड़ा दीन नाल बाला नेड़े होया। रब राजी करो, तुहाडा मकसद अल्लाह तुहानू पैदा कीता है अपनी रजा वास्ते। तुहे दिल बदलो, बदल के अल्लाह लाओ, इदू पट्टो ते इदे लाओ। मियाँ जे हुण ने लाना ते मुड़ कदों लाना है, मुड़ टाइम लग जाना है। आखिरी गल सुनाइए तो फिर तकरीर मुकाई। हो क्या गल याद आई मैनू? आप जाग दो, सौ गए? बगदाद दियां गलियां च दीवाना है बाबा, जेड़ा गली दी नुक्कर ते बह के रोंदा है। तो लगदे जांदे पूछया, बाबा जी किसे मारिया जे? उन्हें आख्या नहीं जी मारिया तो किसे नहीं। उस आख्या कोई खाना चाहिए है? उन्हें आख्या खाना भी नहीं चाहिए। उन्हें आख्या बाबा जी मुड़ कोई परेशानी जे तो दसो, रोंदे क्यों हो? उस आख्या ये सारियां चीज़ां मेरे रोण दा सबब नहीं। उन्हें आख्या मुड़ तुहाडे रोण दा सबब की है? उन्हें आख्या यारा मैं ते निकलिया घरों बई अल्लाह दी ते अल्लाह दे बंदियां दी सुलह करावां। उस आख्या मुड़ के होए? उस आख्या होना की आ, ओहदे नाल गल कीती है, ओ मन गया बई इन्हां नूं लै आ ते माफ़ी दे छड़सां। आ बाजारां च लगे ने, इन्हां नूं आना भी आओ ते ये आंदे ने बाबा जा अपना काम कर। ओ मन गए, मनदे उहदे नाल गल कीती ते ओह आंदा हला आ जाण माफ़ी मंगण, पिछले छड़ दे सा मैं। ये नहीं मनदे पे। कुछ दिन लगे, उस बंदे ने उस दरवेश नूं कब्रस्तान दी नुक्कर ते बह के रोंदियां वेख्या। उस आख्या बाबा जी अज मुड़ किसे मारिया जे या मसला जे? उस आख्या नहीं अज भी मसला हो ही है, घरों निकलिया चलो उन्हां नहीं कीती, इन्हां दी ते ओहदी सुलह करावां। उस आख्या बाबा जी मुड़ नतीजा की निकलिया जे? उस आख्या हुण ये मनदे ने, हुण ओह नहीं पिया मनदा। भाइयों इस तू पहला भी वो ना मन्ने, आओ मनाइए। इस तू पहला भी उस मुड़ को नहीं मनना। सरकार फरमाया जो बंदे मर जाना है उदू पिछे तौबा दा राह। भाइयों ये हला सारियां नूं पता है। मैं जिद दा जुमला बोलिया तो अगू सारियां ये बोलिया भी बंद हो जाए। ओ जी ये पता ही मुड़ राजी क्यों नहीं करदा? मुड़ या तो तेरे को कोई लिखिया है तो मैंने भी विखा, मैं भी उतों लिखवा लिया भी तू ऐदों मरना है तो तू एक दे पहला माफ़ी मांग लेनी। पता नहीं इत्थों उठ के जाना है कोई। इत्थे बैठे अपने दिलों तौबा करो। भाइयों मियाँ साहब बड़े प्यार नाल गल समझाई जाए। आप गल समझाते हो फरमाते ने संगिया वेले नाल रब मना लै, वेले नाल अपना यार मना लै। बंदिया लोए लोए भर लै कुड़िए ते जे तू भांडा ए भरना शाम पई बिन शाम मुहम्मद ते घर जांदी ने डरना। अपना अपना मियाँ देना है, अपने अपने सीधे करो अमल। ते मालिक ते सौखी गल कीती उरा लगे आओ या आया मैं पिछले सारे उवें छड़ देना। सौखा पैकेज लगा है, हुण मनाओ हुण काम आउणा। बाबे आंदे ने आज ले उन की पना आज मदद मांग उनसे, आज ले उन की पना आज मदद मांग उनसे, फिर न माने गे कयामत में अगर मान गया। और अकीदा ए रख उन्हें जाना उन्हें माना, ना रखा गैर से काम लिल्लाहिल हम्द के मैं दुनिया से मुसलमान गया। भाइयों अपने अपने मामलात नूं सीधियां करो। ते भाइयों ये बड़ा सोहना राह है जिहड़ा रब दा राह है। खैर